पैराशूट के जरिए आदमी आ रहे हैं, ये ऊपर से नीचे आ रहे हैं पैराशूट के जरिए। बिल्कुल गया है ये, वो घुमा भी रहे हैं साथ में और माशाल्लाह वो भी उठाई हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं मुताज़ बिलानी। तो आज माशाल्लाह यहां पे हम हैं तैफ में, तैफ रुदुफ के मकाम पे। यहां पे माशाल्लाह यौम अलवतनी का एक बहुत बड़ा यानी बहुत बड़ी तकरीब मुनक़द की जा रही है। अभी यहां पे मेरे ख्याल में ये जहाज़ भी करतब दिखाएंगे और ये पब्लिक आगे नहीं देने जा, वहाँ नज़दीक जाना थोड़ा सा वो है, सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम है यहाँ पर माशाल्लाह। तो और भी फंक्शन यहाँ पर दिखाए जाएंगे, पब्लिक देखें सारे माशाल्लाह यौम अलवतनी के हवाले से आए हुए हैं। तो आज हमारे साथ रहिए, पूरी वीडियो देखेगा इंशाल्लाह, बहुत मज़ा आएगा। ये मेरे ख्याल में जो ऊपर से छलांग लगाते हैं शायद वही हैं, मेरा पैराशूट के जरिए आदमी आ रहे हैं, ये ऊपर से नीचे आ रहे हैं पैराशूट के जरिए। फौजी अस्करी है माशाल्लाह, ये सारे ऊपर से आ रहे हैं, आपको नज़र आ रहा होगा पैराशूट के जरिए माशाल्लाह। ये ऊपर से जो है ना माशाल्लाह हेलीकॉप्टर के जरिए उधर से उन्होंने छलांग लगे नौजवानों ने माशाल्लाह। हवा भी तेज चल रही है आज, तो देखें किस तरह पैराशूट के जरिए नीचे आ रहे हैं। ये देखो माशाल्लाह, ये अभी ये धुआं दिया इन्होंने, ये धुएं वाली जगह पे मेरे ख्याल में नीचे ही होता। कहाँ करता है देखें, इधर आ गया, इधर आ, ओ देखना देखना उससे आग गया, वेरी अच्छा। ये माशाल्लाह जी घोड़ों पे नौजवान ख्वातीन और नौजवान लड़कियां और लड़के माशाल्लाह घोड़ों पे आ रहे हैं झंडा उठाए हुए। इसके बाद शायद परेड भी दिखाएंगे। माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त, इसको रेड कलर के फूल पहनाए हुए हैं घोड़ों को। ये देखें जी माशाल्लाह, ये अभी परेड हो रही है इसी पे। हम रुदुफ पार्क में खड़े हुए हैं माशाल्लाह। अब देखो नौजवान अभी परेड करते हुए अपना फन का मुजाहरा कर रहे हैं, फौजी नौजवान बैंड बाजे के साथ माशाल्लाह। आगे माशाल्लाह ग्रीन वर्दी वाले ग्रीन यूनिफॉर्म पहने हुई है और पीछे जो है ना वो फौजी यूनिफॉर्म है माशाल्लाह। बैंड के साथ बड़ा ज़बरदस्त परेड पेश कर रहे हैं। एक नौजवान ने झंडा उठाया हुआ है, बाकी राइफल भी उठाए हुए हैं, तलवार भी उठाई हुई है माशाल्लाह। बड़ा खूबसूरत मंजर आपको नज़र आ रहा होगा माशाल्लाह, सऊदी अरब के 93 यौम अलवतनी का माशाल्लाह। ये देखिए माशाल्लाह, ये पहले दस्ता गया ग्रीन यूनिफॉर्म वाला, फिर ये फौजियों का ये एक दस्ता, इसके पीछे फिर वो ग्रीन यूनिफॉर्म तलवारें उठाए हुए ये राइफलों के साथ जा रहे हैं माशाल्लाह। इसके बाद ये सब ये दस्ता जो है ना, ये तीसरा भी दस्ता है, ये तलवार उठाए हुए ज़बरदस्त परेड पेश कर रहे हैं माशाल्लाह। नौजवान है सारे माशाल्लाह यंग।
اس کے پیچھے بھی ایک اور دستار ہے ماشاءاللہ، پھر اس کے بیک سائڈ پہ بھی اور ہے دستہ ماشاءاللہ. اچھا فرنٹ میں، اس سے فرنٹ میں جو جا رہے تھے تلوار اٹھائے ہوئے تھے، یہ رائفلیں اٹھائی ہوئی ہیں ماشاءاللہ. اس کے پیچھے جو ہے نا پھر وہ دوسری گن ہے پرانے دور کی میرے خیال میں، جو ہوتی تھی نا تلوار، اور وہ گھما بھی رہے ہیں ساتھ میں، اور ماشاءاللہ وہ بھی اٹھائی ہوئی ہیں. یہ دیکھیں پرانے دور کے رائفل، جس کے ساتھ وہ اس میں چھرا بھی لگا ہوتا ہے آگے. یہ اس کے بعد پھر اور یہ رائفل اٹھائی ہوئی ہے، اپنے فن کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اچھا اس کے بیک سائڈ پہ خاتون کے ساتھ ساتھ اور بھی یہ پیچھے آ رہا ہے قافلہ. یہ اسٹوڈنٹ ہے ماشاءاللہ، یہ وزارت تعلیم کی جانب سے ماشاءاللہ، ادارہ تعلیم. اب یہ فوجی دستے آ رہے ہیں، پیرے میرے خیال میں موٹر سائیکل پہ ہیں. موٹر سائیکل کے بعد پھر پیچھے گاڑیاں ہوں گی. تو یہ سارے منظر آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ، جھنڈے بھی لگائے ہوئے ہیں موٹر سائیکلوں پہ، اور ماشاءاللہ ملک محمد، ملک سلمان بن عبدالعزیز اور محمد بن سلمان بن عبدالعزیز کے بھی فوٹو ساتھ میں لگے ہوئے ہیں. یہ دستے فوجی جا رہے ہیں. یہ موٹر سائیکل کا قافلہ گیا، اب اس کے بعد یہ گاڑیاں آ رہی ہیں ماشاءاللہ. سارے فوجیوں کے دستے ہیں ماشاءاللہ. سارے اس کے پیچھے جو ہے نا پھر فوجی پورے گاڑیوں میں آ رہے ہیں ماشاءاللہ. قومی ملی نغمے بھی گا رہے ہیں، اور یہ گاڑیاں ساری، یہ بختر بند گاڑی جا رہی ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں توپیں جو جنگ میں استعمال ہوتی ہیں ماشاءاللہ، وہی جا رہی ہیں. سارا پوری لائن ہے یہ سارے ماشاءاللہ. یہ سارے دیکھ سکتے ہیں مثلا جنگ میں استعمال ہونے والے آلات. طیف میں رتف پارک کے ساتھ ماشاءاللہ سب سے بڑی یعنی پریڈ، بڑے کرتب، یہ یوم الوطنی کی تقریب ہے یہاں منعقد ہو رہی ہے، آپ سب دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ. اب اس کے بعد بھی کیا کیا مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ رہیے انشاءاللہ. بڑی بہترین ویڈیو ہوگی، بڑی دلچسپ ہے ویڈیو یہ ساری. پورا روڈ ماشاء اللہ برابر الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود يحفظ الله بألف خير أبي بسمة. أقوى تحية وعصر خوالي تحية.
ماشاءاللہ جی آپ کو ہم نے پورا یوم الوطنی کے حوالے سے یہ ردف پارک میں جو ہوا ہے یہ تقریب پریڈ بھی دکھائی ہے فوجوں کی یہاں پہ اور موسیقی کا بھی پروگرام تھا اب یہ فوارہ بھی کر رہے ہیں ماشاءاللہ بڑے خوبصورت مختلف رنگات میں یہ بھی دکھائے ہیں تو فی الحال ہم چاہیں گے اجازت انشاءاللہ ویڈیو پسند آئیے تو لائک شیئر اور سبسکرائب لازم کیجیے گا انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں فی الحال دیجیے اپنے میزبان ممتاز احمد بھٹانی کی اجازت اللہ حافظ